हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो। आज हम देखेंगे RH नेटवर्क चैनल से मुग़ल शासक औरंगज़ेब की कहानी। जैसा कि उनके बारे में बताया गया है कि वे बहुत क्रूर शासक थे, मतलब कि हिंदुओं पर जुल्म करते थे और बहुत अत्याचार करते थे। तो ये उन्हीं के बारे में बताया गया है कि वे जो हिंदुस्तान के सबसे ताकतवर सुल्तान औरंगज़ेब, हिंदुओं के कातिल या हिंदुओं के मसीहा। तो जानते हैं इस वीडियो में क्या है। टाइटल तो यही है और वीडियो देखते हैं। दोस्तों, आज के दौर में जब भी औरंगज़ेब आलमगीर का नाम हम लोगों की ज़बान पर आता है तो हमारी सोसाइटी के लोगों के दिमाग में एक ऐसे बादशाह की तस्वीर आती है जो बादशाह न सिर्फ लाखों लोगों का कातिल है बल्कि वो सिर्फ और सिर्फ इंसानियत का दुश्मन है। आज के दौर में न सिर्फ औरंगज़ेब आलमगीर को बेशुमार हिंदुओं का कातिल बताया जाता है बल्कि साथ साथ उनके ऊपर लाखों मंदिरों को तोड़ने का इल्ज़ाम भी लगाया जाता है। आखिर ये सब कैसे हुआ, इसमें कितनी सच्चाई है? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर औरंगज़ेब कौन थे, उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी कैसे गुजारी और आज उनके ऊपर जितने भी दावे किए जाते हैं कि वो हिंदुओं के कातिल हैं, या फिर ये कि औरंगज़ेब ने अपने दौर के हिंदुओं को जबरन मुसलमान बनाया, या इस तरह के जितने भी उनके ऊपर बड़े बड़े इल्ज़ामात लगाए जाते हैं, उन तमाम चीज़ों के बारे में आज की इस वीडियो में जानेंगे। और आपको आज की बस इस छोटी सी वीडियो में औरंगज़ेब आलमगीर की पूरी ज़िंदगी के बारे में बताएंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले बस मेरी छोटी सी गुजारिश है कि नए आने वाले दोस्त मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए पास ही में बेल आइकन को भी दबा दें और हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारे वीडियो को हमेशा लाइक किया कीजिए ताकि इसी तरह की हिस्टोरिकल और नॉलेजेबल वीडियोस का ये सिलसिला हम जारी रख सकें। दोस्तों, ये बात उस दौर की है कि जब हमारे देश भारत पर शाहजहाँ की बादशाहत थी। मुग़ल बादशाह शाहजहाँ के 4 बेटे थे और ये चारों बेटे उनकी बेगम मुमताज़ महल से थे। मुमताज़ महल वही बेगम है कि जिनकी मोहब्बत में शाहजहाँ ने ताजमहल जैसी इमारत बनवाई थी। इन 4 बेटों में से एक का नाम दारा शिकवा था, एक का नाम शाह शुजा था, एक का नाम शाह औरंगज़ेब था और एक का नाम मुराद बख्श था। 1657 में हिंदुस्तान का बादशाह यानी शाहजहाँ काफ़ी बीमार हो गया। जब उसके बचने की कोई भी उम्मीद न रही तो उसने अपना खलीफा अपने बड़े बेटे दारा शिकवा को बना दिया। शाहजहाँ ने अपनी पूरी सल्तनत को तो पहले ही 4 हिस्सों में तकसीम कर दिया था और एक एक हिस्सा अपने एक एक बेटे को दे दिया था, लेकिन अब बारी थी शाहजहाँ के बाद उसका मेन खलीफा बनने की, यानी सबसे बड़ा बादशाह बनने की। लिहाजा चारों भाइयों में से कोई भी एक दूसरे को अपने ऊपर मानने के लिए तैयार नहीं था, यानी कोई भी एक दूसरे की बादशाहत कबूल नहीं करना चाहता था। लिहाजा उन चारों में जंग होना तय थी। इन दोनों में लड़ाई की एक अहम वजह यह भी थी कि चारों की सोच अलग अलग थी। लिहाजा इसी वजह से कोई भी दूसरे की बादशाहत में रहना पसंद नहीं कर सकता था। दारा शिकवा की सोच और नज़रिया अपने परदादा अकबर से मिलता था। लिहाजा यही वजह थी कि दारा शिकवा हिंदुओं और राजपूतों के दरमियान बहुत ज़्यादा अजीज़ और प्यारा था। वहीं दूसरी तरफ शाह शुजा ने शिया मज़हब इख्तियार करके ईरान के हुक्मरान की सपोर्ट ले ली थी ताकि मुझे बादशाहत मिल सके। लिहाजा औरंगज़ेब आलमगीर एक सच्चे और पक्के मुसलमान थे और सुन्नी और हनफी मज़हब के मानने वाले थे। लिहाजा उनको बड़े बड़े उलमा और उम्मत मुस्लिमा की सपोर्ट हासिल थी और लिहाजा पूरी उम्मत मुस्लिमा ये चाहती थी कि औरंगज़ेब तख्त पर बैठें। वहीं इनके चौथे भाई यानी मुराद बख्श शराब और तलवार के शौकीन थे। इसी वजह से ये सिपाही और जनरल में काफ़ी मशहूर थे और इन्हें उनकी सपोर्ट हासिल थी। चारों भाइयों में एक लंबे वक्त तक जंग चलती रही। नतीजा ये हुआ कि शाह औरंगज़ेब को अपने सारे भाइयों पर फतह हासिल हुई और बिलाखिर 1658 में औरंगज़ेब आलमगीर हिंदुस्तान के तख्त पर बैठ गए। औरंगज़ेब ने दिल्ली के तख्त पर बैठते ही अपनी जीत का सिलसिला शुरू कर दिया था और एक के बाद एक लगातार किलों को फतह करना शुरू कर दिया। और यही वजह है कि औरंगज़ेब के दौर में हिंदुस्तान की सीमा यानी हिंदुस्तान का इलाका इतना ज़्यादा बड़ा हो गया था कि आज हिंदुस्तान के उस इलाके में कई देश आबाद हो गए हैं। औरंगज़ेब आलमगीर ही हिंदुस्तान के वो पहले राजा थे कि जो पूरे हाफिज़ कुरान थे, यानी जिनको पूरा कुरान हिफ्ज़ याद था। औरंगज़ेब आलमगीर ने इतनी बड़ी सल्तनत पर हुकूमत करने के बावजूद भी कभी भी सल्तनत के माल से 1 रुपया भी अपने ऊपर खर्च नहीं किया था। औरंगज़ेब आलमगीर का ये मामूल था कि आप सुबह उठकर फजर की नमाज़ अदा करने के बाद कुरान मजीद की तिलावत करते और कुरान मजीद की तिलावत के बाद कुरान मजीद को लिखना शुरू करते।
آپ قرآن مجید لکھتے اور پھر اس کو ہدیہ کرتے یعنی بیچ دیتے تھے، اور اس طرح قرآن کریم کے لکھے ہوئے نسخوں کو ہدیہ کر کر کے ہی اپنا خرچ چلایا کرتے تھے۔ اس کے علاوہ اورنگزیب عالمگیر کے بارے میں اتہاس میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ آپ ٹوپیاں بنا کر بیچا کرتے تھے، اور ان ٹوپیوں سے جو بھی آپ کو فائدہ ہوتا تھا وہ آپ اپنی جیب میں رکھا کرتے تھے اور اسی کو اپنے اوپر خرچ کیا کرتے تھے۔ اورنگزیب عالمگیر کے دور میں ہندوستان کپڑا بنانے والے دیشوں میں 1 نمبر پر آتا تھا، اور اس وقت امریکہ کے ڈالر کی کوئی قیمت نہیں تھی، بلکہ ہمارے ہندوستان کا اس وقت کا 1 روپیہ یوروپ کے کئی پاؤنڈ کے برابر ہوتا تھا۔ اورنگزیب عالمگیر ہی ہندوستان کے وہ پہلے بادشاہ تھے کہ جنہوں نے شراب جیسے نشیلے پدارتوں پر پوری طرح سے پابندی لگا دی تھی۔ انہوں نے اس کے لیے ایک اسپیشل فورس تیار کی تھی جو شہر کے لوگوں پر نظر رکھتی تھی اور اس طرح کے ملزموں کو فوراً گرفتار کرتی تھی۔ دوستو، اورنگزیب عالمگیر کے دور میں دنیا کا 25% پیسہ تو صرف اور صرف ہندوستان ہی میں موجود تھا، یعنی ہندوستان اتنا زیادہ امیر تھا۔ اورنگزیب عالمگیر کے دور میں ہندوستان ٹیکنالوجی کے معاملے میں دنیا کا نمبر 1 دیش بن گیا تھا۔ اورنگزیب عالمگیر نے اپنے دور میں ایسے راکٹ اور توپوں کا نرماڑ کیا تھا کہ جن کا مقابلہ کرنا ناممکن تھا۔ جنگ میں سب سے پہلے راکٹ کا استعمال بھی اورنگزیب عالمگیر نے ہی کیا تھا۔ ان کے پاس ازدہا پیکر نامی ایسی مشہور توپیں تھیں جن کے ذریعے سے 35 کلومیٹر وزنی راکٹ پھینکے جا سکتے تھے۔ اورنگزیب عالمگیر کو عام طور پر ہندو ویرودھی بتایا جاتا ہے، حالانکہ سچائی یہ ہے کہ ان کے دربار میں کام کرنے والے تقریباً 36% لوگ ہندو ہوا کرتے تھے۔ انہوں نے پنڈتوں کی پینشن کا بھی انتظام کیا تھا، اور یہ پہلے مغل شاسک تھے کہ جنہوں نے پنڈتوں کی پینشن کا انتظام کیا تھا۔ انہوں نے اپنے دربار میں تمام بڑے بڑے ہندو کویوں کو جگہ دی تھی۔ آج اتہاس کی جھوٹی کتابوں کے ذریعے سے ہمیں یہ بتانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ اورنگزیب کوئی ایک اچھا بادشاہ نہیں بلکہ ایک ظالم بادشاہ تھا جس نے ہمیشہ اپنی پرجا کے اوپر ظلم کیا۔ حالانکہ سچائی یہ نہیں ہے، بلکہ یہ وہ اتہاس ہے کہ جو انگریزوں نے اورنگزیب کے خلاف لکھا تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ اورنگزیب اتنا طاقتور راجا تھا کہ جب تک ہندوستان پر اورنگزیب کا راج رہا، انگریزوں کی یہ ہمت نہ ہوئی کہ وہ ہندوستان کے اندر اپنا قدم رکھیں۔ لہٰذا یہی وجہ ہے کہ اورنگزیب کے انتقال کے بعد انگریزوں نے ہندوستان میں آنا شروع کر دیا تھا، اور اورنگزیب سے اپنا بدلہ لینے کے لیے اور ہندوستانیوں پر حکومت کرنے کے لیے انہوں نے ایک خاص دھرم یعنی ہندو دھرم کے لوگوں کو اورنگزیب کے خلاف بلگلانا شروع کیا، اور لوگوں کی نظروں میں یہ ظاہر کرنے کی کوشش کی کہ اورنگزیب ایک ایسا بادشاہ تھا جس نے ہمیشہ ہندوؤں کے اوپر ظلم و ستم کیا اور ہندوؤں کو جبراً مسلمان بنایا۔ حالانکہ دماغ سے سوچنے والی بات یہ ہے کہ جس شخص نے ہندوستان پر سب سے لمبے وقت تک راج کیا، اتنے دنوں راج کیا کہ اس سے پہلے کسی بھی بادشاہ نے نہیں کیا تھا، تو اگر وہ اپنی پوری زندگی میں لوگوں کو جبراً مسلمان بناتا تو آج ہندوستان میں اسلام کے علاوہ دوسرے مذہب کا نام لینے والا زندہ نہیں رہتا۔ لیکن اس کے باوجود بھی دیکھیے آج ہندوستان کی زیادہ تر آبادی غیر مسلم ہی ہے۔ آج لوگ جھوٹے اتہاس کو آدھار بنا کر یہ دعویٰ تو کرتے ہیں کہ شاہ اورنگزیب نے ہندوؤں کے اوپر جزیہ لاگو کر دیا تھا، حالانکہ وہ یہ نہیں بتاتے کہ اس کی وجہ کیا تھی۔ اورنگزیب عالمگیر نے ہندوؤں کے اوپر ٹیکس اس لیے لاگو نہیں کیا تھا کہ وہ ہندو دھرم کے ماننے والے ہیں، بلکہ ان کا نظریہ یہ تھا کہ مسلمان تمام کے تمام لوگ اپنی زکوٰۃ کا مال بیت المال میں دیں، اور اسی طرح ہندو بھی جزیہ نامی ٹیکس بیت المال میں جمع کریں۔ بیت المال اس دور میں اس فنڈ کو کہا جاتا تھا کہ جو سلطنت کا فنڈ ہوتا تھا اور تمام سلطنت کے لوگوں یعنی غریبوں پر خرچ کیا جاتا تھا، لہٰذا مسلمان اپنی زکوٰۃ کا پیسہ اس فنڈ میں جمع کرتے تھے، اور ہندو بھی جزیہ کا پیسہ اس فنڈ میں جمع کیا کرتے تھے، جسے اس وقت بیت المال کے نام سے جانا جاتا تھا۔ لہٰذا یہ تمام چیزیں افواہ اور انگریزوں کی وہ چال بازیوں کا نتیجہ ہے کہ جو انہوں نے ہم پر حکومت کرنے کے لیے چلی تھی۔ لہٰذا ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم اورنگزیب عالمگیر کے صحیح اتہاس کو پڑھیں اور جانیں۔ آج کی ویڈیو کا ہم یہیں پر اختتام کرتے ہیں۔ اگر آپ ہمارے فیس بک پیج پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج پر ہم کو فالو کر لیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اپنے دوست دیکھو دوستو، ویڈیو دیکھنے کے بعد یہ تو معلوم ہو گیا کہ جو اورنگزیب شاسک تھا وہ ہندو ویرودھی تو بالکل بھی نہیں تھا، لیکن جو کچھ کٹرتا لوگ ہیں انہوں نے اس کو کچھ اور ہی نظریہ دینا شروع کر دیا ہے۔ انہوں نے ہندو کا دشمن بتانا شروع کر دیا، لیکن جو اصلی جڑ ہے وہ ہے ہمارے ہندوستان میں جو انگریز تھے۔ آج بھی وہی ہو رہا ہے، پہلے انگریز کر رہے تھے، آج نیتا لوگ کر رہے ہیں، پھوٹ ڈال رہے دونوں۔ تو یہ تو خود کو سمجھنا پڑے گا کہ بھائی کیا صحیح ہے اور کیا غلط ہے۔ لیکن ویڈیو میں جو دیکھا گیا ہے اورنگزیب جیسے بتایا گیا ہے وہ بالکل بھی کٹرتا نہیں تھا، اور باقی
जितना मुझे वीडियो में देखा मैंने भी उतना ही बताया आपको, बाकी तो मुझे भी नहीं पता क्या मतलब औरंगज़ेब कट्टर था या नहीं था। हालांकि इतिहास की किताबों के पढ़ने के बाद ही हकीकत तो मालूम होगा कि क्या वो कट्टर था या नहीं था। खैर जो भी हो, लेकिन जैसे औरंगज़ेब के काम थे उससे तो जाहिर होता है कि वो एक बेहतरीन शासक था। तो वीडियो कैसी लगी, रिएक्शन कैसा लगा आपको, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर ओरिजिनल लिंक आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप जाकर वहाँ से पूरी वीडियो देख सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। खुदा हाफिज़।